अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ आप खैर व आफियत से होंगे। आसान और मुख्तसर तजवीदुल कुरान कोर्स की अल्हम्दुलिल्लाह ये क्लास नंबर 49 है। क्लास नंबर 49 में सूरतुल काफिरून को पढ़ेंगे। यहाँ पर देखें, यह है सूरतुल काफिरून। यहाँ से सबक शुरू करेंगे और यहाँ तक सबक पढ़ेंगे। तो शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। आप भी पढ़िएगा। सूरतुल काफिरून मक्किय्या। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यहाँ पर देखें, ये जो लफ्ज़ है, इस लफ्ज़ के शुरू में कौफ है। इस कौफ को पूर यानी मोटा पढ़ेंगे और इस लफ्ज़ को पढ़ेंगे कुल कुल कुल। और यहाँ पर देखें, ये है या के ऊपर तशदीद है, तो इस या को इस तरह नहीं पढ़ेंगे अय्यू अय्यू अय्यू, बल्कि या को नरमी से पढ़ेंगे, जैसे अय्यू अय्यू अय्यू। इस आयत को 3 मरतबा मैं पढ़ूंगा, उसके बाद 4 मरतबा आप पढ़िएगा। कुल या अय्युहल काफिरून। कुल या अय्युहल काफिरून। कुल या अय्युहल काफिरून। 4 मरतबा। अब इस आयत को पढ़ेंगे और यहाँ पर आप देखें, अलिफ अलिफ के ऊपर ज़बर है, लिहाजा ये हमज़ा बन गया। हमज़ा के बाद आइन और आइन के ऊपर जज़्म है, लिहाजा ये आइन साकिन है। हमज़ा और आइन साकिन, इन्हें इस तरह पढ़ेंगे आ आ आ। अब इस आयत को 3 मरतबा मैं और 4 मरतबा आप पढ़ेगा। ला अअबुदु मा तअबुदून। ला अअबुदु मा तअबुदून। ला अअबुदु मा तअबुदून। 4 मरतबा पढ़ेगा। अब इस आयत को यहाँ से शुरू करेंगे और यहाँ तक पढ़ेंगे। यहाँ पर देखें, ये जो लफ्ज़ है, इस लफ्ज़ के शुरू में आइन है, आइन को वाज़ेह करके पढ़ेंगे और इस लफ्ज़ को वक्फ में पढ़ेंगे आबुद आबुद आबुद। अब यहाँ से यहाँ तक 3 मरतबा मैं पढ़ूंगा, उसके बाद 4 मरतबा आप पढ़िएगा। वला अंतुम आबिदून मा अअबुद। वला अंतुम आबिदून मा अअबुद। वला अंतुम आबिदून मा अअबुद। 4 मरतबा।
اب یہاں پر دیکھیں یہ ہے الف اور الف سے پہلے زبر ہے. آپ نے قاعدہ پڑھا ہوا ہے کہ الف سے پہلے زبر ہو تو الف مدہ ہوگا، لیکن یہ جو لفظ ہے اس لفظ میں یہ جو الف ہے یہ الف مدہ نہیں ہے، بلکہ اس الف کو زائد الف کہتے ہیں. یہ لکھنے میں تو ہے لیکن اسے پڑھیں گے نہیں. جیسے یہ لفظ لکھا ہوا ہے انا، لیکن اسے پڑھیں گے انا انا انا. اسی طرح یہ جو لفظ ہے اس لفظ میں یہاں پر دیکھیں یہ دال ہے، یہ دال پڑھیں گے نہیں، یعنی اسے اس طرح نہیں پڑھیں گے عبد عبد تم عبد تم، اس طرح نہیں پڑھیں گے، بلکہ اس لفظ کو پڑھیں گے عبد تم عبد تم. اس آیت کو 3 مرتبہ میں اور 4 مرتبہ آپ پڑھیے گا. وَلَا أَنَا عَابِدٌ مَّا عَبَدتُّمْ وَلَا أَنَا عَابِدٌ مَّا عَبَدتُّمْ وَلَا أَنَا عَابِدٌ مَّا عَبَدتُّمْ. 4 مرتبہ. یہاں سے لے کر یہاں تک اس آیت کو 3 مرتبہ میں پڑھوں گا، اس کے بعد 4 مرتبہ آپ پڑھ لیجیے گا. یہ والی آیت اور یہ والی آیت، ان دونوں آیتوں کے الفاظ بالکل ایک جیسے ہی ہیں. اب اس آیت کو 3 مرتبہ میں پڑھوں گا، اس کے بعد 4 مرتبہ آپ. وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدُ وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدُ وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدُ. 4 مرتبہ. اب اس آیت کو پڑھیں گے اور یہاں پر آپ دیکھیں یہ بھی میم ساکن اور یہاں پر بھی میم ساکن ہے. ان دونوں میم ساکن میں سے کسی بھی میم ساکن پر غنہ نہیں کریں گے. اور یہ جو لفظ ہے اسے اس طرح سے نہیں پڑھیں گے والیا والیا نہیں، بلکہ والیا والیا والیا. اب اس آیت کو 3 مرتبہ میں اور 4 مرتبہ آپ پڑھیے گا. لَكُمْ دِينُكُمْ وَلِيَ دِينِ لَكُمْ دِينُكُمْ وَلِيَ دِينِ لَكُمْ دِينُكُمْ وَلِيَ دِينِ. 4 مرتبہ. اس سبق کو آپ اپنے طور پر اتنی مرتبہ پڑھ لیجئے گا کہ یہ آپ کو اچھی طرح یاد ہو جائے.